बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बुशरा बीबी के हवाले से एक ब्रेकिंग न्यूज़ के साथ बेन काब न्यूज़ पर मैं हूं अदील मिर्ज़ा। गुज़श्ता रोज़ अपने व्लॉग में मैंने बताया था आपको कि पार्टी पर अजारादारी के लिए जंग तेज़ हो गई है तीन ग्रुपों में। एक बानी पीटीआई इमरान खान की बहन अलीमा खानम, दूसरी जानब बुशरा बीबी और तीसरी जानब पार्टी क़यादत, मौजूदा पार्टी जिनके हवाले की हुई है बानी पीटीआई इमरान खान ने, वो क़यादत। इन तीनों में एक जंग छिड़ी हुई है कि पार्टी पर अजारादारी किसकी है। गुज़श्ता रोज़ मैंने बताया था आपको जो बहन है बानी पीटीआई इमरान खान की अलीमा खानम के हवाले से कि वो पार्टी पर अजारादारी किस तरीके से हासिल करना चाहती है। इस हवाले से एक व्हाट्सएप चैट उनकी लीक हुई है, उससे भी मेरी जो मौक़िफ़ था मेरा उसको काफ़ी तक़वियत मिलती है, तस्दीक होती है। लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि बुशरा बीबी इस हवाले से कर रहे हैं, क्या कर रही हैं। क्योंकि तीन ग्रुप है ना, जो अलीमा खानम है वो अपने तरीके से अजारादारी हासिल करना चाहती हैं, बुशरा बीबी भी तो हाथ पाँव मार रही है ना, वो भी लगी हुई हैं इसी उधेड़ बुन में, इसी कशमकश में कि पार्टी की जो क़यादत है वो मेरे हाथ आ जाए। और तीसरी जानब वो जो पार्टी क़यादत है वो भी लगे हुए हैं। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि बुशरा बीबी इस हवाले से क्या कर रही हैं। उनके हवाले से जो एक ब्रेकिंग न्यूज़ मेरे पास आई है वो आपको देने जा रहा हूँ। तमाम दोस्तों को एक बार फिर सलाम पेश करता हूं और ये दरख्वास्त करता हूं कि जिन दोस्तों ने अभी तक हमारे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो अभी कर लें, क्योंकि बेन का खबर देता ही नहीं लेता भी है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि गुज़श्ता रोज़ अब मैंने अपने व्लॉग में आपको बताया था कि पार्टी पर अजारादारी के लिए जो जंग है पार्टी के अंदर, जो जंग लड़ी जा रही है काफ़ी अरसे से, ये आप जो मेरे तवातर से सुनने वाले मेरे दोस्त हैं उनको पता ही है कि मैं काफ़ी दिनों से आपको बता रहा हूँ कि पार्टी पर अजारादारी के लिए, पार्टी पर कब्जे के लिए, क़यादत उसकी संभालने के लिए पूरा एड़ी चोटी का जोर लगाया जा रहा है। एक तरफ बहनें हैं बानी पीटीआई इमरान खान की, दूसरी जानब उनकी अहलिया है और तीसरी जानब क़यादत है। तीनों का अपना अपना मौक़िफ़ है। अलीमा खानम ये चाहती हैं कि मैं ख़ानदान में चूँकि बड़ी हूँ और अगर इमरान खान को सज़ा हो जाती है तो पीछे जो पार्टी की क़यादत है उसे मैं संभालूँ। बुशरा बीबी कहती हैं मैं चूँकि अहलिया हूँ और चूँकि शोहर की जो विरासत होती है वो अहलिया की, वो उसमें पूरी पूरी हकदार होती है। बहनें तो अपने अपने घरों को चली जाती हैं, अपने अपने घरों वाली होती हैं, वो सारी शादीशुदा हैं, अपने अपने घर जाएँ अपने अपने घरों को, यहाँ पर क्या लेने बैठी हुई हैं। लेकिन चूँकि चलती ज़्यादा बहनों की है, आपको पता ही है कि इमरान खान बहनों की ज़्यादा मानते हैं। जो वो अपनी बुशरा बीबी हैं या जो दूसरी बीवियां थी इससे पहले, वो उन्हें कितनी लिफ्ट करवाते थे या कितनी वो फ़ोकियत देते थे अपनी बहनों के हुक्म पर। आपको पता ही है कि जो जुमैमा का जो तलाक हुई थी वो बहनों का कितना उसमें किरदार था। इसी तरीके से बाद में रियाम वो भी चली गई। लेकिन अब बुशरा बीबी, इस वक्त पूरा जोर लगाया जा रहा है कि बुशरा बीबी को किसी तरीके से घर से निकाला जाए, या कम अज कम ये जो सियासी विरासत है ये उसके उस पर ना, उससे उसको दूर रखा जाए, उस पर उसका हाथ ना पड़ने दिया जाए। और आपको पता ही है कि जब से वो जमानत पर जेल से रिहा हुई हैं, वो ना तो जमान पार्क में उसको टिकने दिया जा रहा है और ना ही बनी गाला में। उनकी एक टांग होती है पेशावर, दूसरी होती है इस्लामाबाद। पेशावर इसलिए कि वहाँ पे आपको पता है पार्टी का होल्ड ही पेशावर में है और पेशावर में ही वो ज़्यादातर वो करती हैं, मेल मुलाकातें करती हैं। और एक व्लॉग में मैंने बताया था कि केपी के जो वज़ीर आला हैं अली अमीन गंडापुर, वो पूरा पूरा साथ दे रहे हैं बुशरा बीबी का। वैसे तो वो खिलाफ अलीमा खानम के और जो बहनें हैं इमरान खान की, उनके खिलाफ भी नहीं है कोई उनका बयान इस तरफ से, या उनकी बॉडी लैंग्वेज या कोई ऐसी गुफ्तगू या कोई ऐसा इशारा भी नहीं मिला कि वो इनके खिलाफ हैं। लेकिन जो हमारे बोने बताते हैं वो ये है कि वो पूरे खड़े हैं बुशरा बीबी के साथ, और यही बात खटक रही है इमरान खान को भी जेल में, और जेल में ये सारी चीज़ें पता हैं। आपको पता ही है कि गुज़श्ता दिनों उन्होंने मुशावरत से अल्लाह किया था। एक खातून है, जैसा कि मैंने पहले बताया भी था किसी व्लॉग में, वो है मिशाल यूसुफजई। वो तवातर से मुलाकातें कर रही हैं बानी पीटीआई इमरान खान के साथ और उन्हें पूरी इतला दे रही हैं कि केपी में पीटीआई के हवाले से, गवर्नमेंट ऑफ केपी के
کے حوالے سے وہاں پہ ہو کیا رہا ہے وہ پوری رپورٹیں دے رہی ہیں۔ اس حوالے سے عمران خان جو ہیں وہ نہ صرف جو گورنمنٹ ہے کے پی کی اس سے وہ نالائیں، بلکہ وہ جو پارٹی قیادت ہے وہاں پہ جو پارٹی جو قائدین ہیں درجہ دوم کے آپ سمجھ لیں جو قائدین ہیں ان کی کارکردگی سے بھی اتنے خوش نہیں ہیں۔ لیکن چونکہ وہ خود پابند سلاسل ہیں، کوئی بڑا فیصلہ وہاں پہ وہ کوئی بڑا اعلان تو کر نہیں سکتے، اس لیے سب کی جو کمزوریاں ہیں ان کو بھی انہیں برداشت کرنی پڑتی ہیں، اور جو نالائکیاں وہ تو اپنی جگہ ہیں، لیکن اسے میں کمزوری یا نالائکی نہیں کہوں گا، یہ تو پوری سازش ہو رہی ہے ایک پارٹی کے خلاف، جہاں ایک پارٹی میں 2-3 دڑے ہو جائیں گے، ظاہر ہے پارٹی تو کمزور ہوگی نا، تو یہ پارٹی کو کمزور کیا جا رہا ہے، اور بجائے اس کے کہ جو وزیر اعلیٰ کے پی ہیں وہ یہ دڑا بندی کو ختم کریں، کیونکہ عمران خان کے بعد ان کے پاس عمران خان ان پر اعتماد بھی بہت زیادہ کرتے ہیں، وہ وزیر اعلیٰ بھی ہیں، ان کے پاس اختیارات بھی ہیں، اور چونکہ وہ زیادہ قریب ہیں عمران خان کے، انہیں یہ چاہیے تھا کہ اس دڑے بندی میں وہ نہ پڑتے بلکہ اس دڑا بندی کو ختم کرتے، وہ تو خود حصہ بن گئے ہیں، اور جیسا کہ میں نے کہا کہ بشرا بی بی کے ساتھ وہ کھڑے ہیں، اور یہ جنگ مزید تیز ہو گئی ہے۔ میں نے آپ سے یہ وعدہ کیا تھا کہ آج کی جو بریکنگ نیوز ہے بشرا بی بی کے حوالے سے وہ کیا ہے۔ بشرا بی بی حالیہ دنوں میں 4 اہم ملاقاتیں کر چکی ہیں۔ ایک بڑی ملاقات انہوں نے پشاور میں بھی کی ہے، اس کی فوراً رپورٹ آ گئی ہے علیمہ خانم کے پاس کہ انہوں نے وہاں پہ کیا بات کی۔ انہوں نے وہاں پہ صرف یہ کہا تھا کہ علیمہ خانم جو ہیں وہ بہن ضرور ہیں لیکن وہ سیاسی کارکن نہیں ہیں، سیاست کا ان کا کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ اپنے گھر کو جائیں، ٹھیک ہے اپنا بھائی ہے اس سے ملاقاتیں کریں، وہ جیل میں ہے اس سے نہیں روکا جا سکتا انہیں، لیکن سیاست سے کیا لینا دینا ان کا، سیاست میں کیوں وہ سیاسی معاملات ہیں ان سے دور رکھا جائے۔ یہ جو مذاکرات ہو رہے ہیں حکومتی کمیٹی سے جو پاکستان تحریک انصاف کے، اس سے بھی انہیں دور رکھا جائے۔ اور اگلے لمحے یہ اطلاع ان تک پہنچ گئی تھی کہ آپ کے حوالے سے بشرا بی بی نے ایک عام شخصیت کو وہاں پشاور میں کیا کہا ہے۔ اس کے بعد وہ پہنچی اسلام آباد میں جو میل ملاقاتیں ان کی چل رہی ہیں، جو بریکنگ نیوز آپ تک پہنچانی تھی، بونے بھی یہ خبریں دے رہے تھے، میں نے کافی 1-2 ولاگ میں پہلے بھی بتایا تھا۔ گزشتہ روز اے آر وائی کے اینکر پرسن معروف صحافی محمد مالک نے ایک بریکنگ نیوز دی ہے کہ بشرا بی بی 4 اہم ملاقاتیں کر چکی ہیں اسلام آباد میں۔ انہوں نے باقاعدہ تاریخیں دے دی ہیں، انہوں نے کہا جی ایک 26 دسمبر، ایک 30 دسمبر، ایک 1 جنوری اور ایک 6 جنوری، یہ 4 ملاقاتیں وہ کر چکی ہیں۔ اور یہ میل ملاقاتیں جو ہو رہی ہیں وہ کس لیے رہی ہیں؟ کچھ لوگ یہ کہتے ہیں کہ وہ بیک ڈور جو ڈپلومیسی چل رہی ہے وہ اپنے شوہر کو جیل سے نکلوانے کے لیے ہاتھ پاؤں مار رہی ہیں، وہ اس لیے ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ لیکن کچھ ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ یہ جو میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں یہ اس لیے ہو رہی ہیں کہ بانی پی ٹی آئی کو سزا ہو جانی ہے، تو پارٹی کس کے ہاتھ لگے گی؟ ظاہر ہے طاقتور حلقے جس کا ساتھ دیں گے اسی کے ہاتھ لگے گی نا، تو وہ جو طاقتور حلقے ہیں انہیں آرام کرنے کے لیے یہ ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ اب یہ تو گیس ہی کیا جا سکتا ہے کہ وہ کیا کر رہی ہوں گی، لیکن میرے اپنے جو اندازے ہیں، میرے اپنے جو تجزیے ہیں، کافی دنوں سے یہ بات میں لوگوں کو باور کرانے کی کوشش کر رہا ہوں۔ میرے جو سننے والے، میرے جو سبسکرائبر ہیں وہ اس چیز کے گواہ ہیں کہ میں کافی دنوں سے کہہ رہا ہوں کہ پارٹی کی قیادت حاصل کرنے کے لیے بشرا بی بی نے دن رات ایک کیا ہوا ہے، وہ اسلام آباد اور پشاور کے درمیان ایک شٹل کاک سی بنی ہوئی ہیں، ایک ٹانگ جیسے میں نے کہا کہ ان کی اسلام آباد میں ہوتی ہے، دوسری پشاور میں، ایک پشاور میں، دوسری اسلام آباد میں، بڑی اہم ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ گو کہ جو پارٹی کی عادت ہے پاکستان تحریک انصاف کے دوسرے جو قائدین ہیں اس کی وہ تردید کر رہے ہیں، اس کی تصدیق نہیں کر رہے بلکہ تردید کر رہے ہیں، وہ انکار کر رہے ہیں کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے، بشرا بی بی کوئی سیاسی میل ملاقاتیں نہیں کر رہی، اس کو آپ سیاسی ملاقاتیں کہہ رہے ہیں یا غیر سیاسی ملاقاتیں کر رہے ہیں کہہ لیں، لیکن بشرا بی بی ملاقاتیں کر رہی ہیں۔ اور میرا اپنا جو یہ تجزیہ ہے، کچھ دنوں تک یہ بات آپ کے سامنے آ جائے گی، یہ جو میل ملاقاتیں ہو رہی ہیں یہ پارٹی پر اجارہ داری حاصل کرنے کے لیے اور پارٹی کی قیادت حاصل کرنے کے لیے کی جا رہی ہیں۔